अगर तू 10 वर्ष तक बेरोजगार रहे और तेरे पास खाने को कुछ भी ना हो तो फिर भी तू इल्म से मुंह ना मोड़। सबसे बेहतर और इज्जत का लुक्मा वो है जिसे अपनी मेहनत से हासिल किया जाए। अल्लाह का हर फैसला अक्ल और इंसाफ पर मबनी होता है, इसलिए हरफ शिकायत कभी लब पर न लाओ। दुनिया को पा लेना कोई बुराई नहीं, लेकिन जब दुनिया को आखिरत से बेहतर समझा जाए तो फिर ये धोखा और खसारा है। जो मोहब्बत से वाकिफ नहीं वो अल्लाह से वाकिफ नहीं। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सजा है। जिस रफ्तार से तेरा मर्ज बढ़ता चला जाए तो उसी रफ्तार से उसका इलाज कर। अल्लाह की याद में आंसू बहाने वाला कभी जहालत के गड्ढे में नहीं गिरता। अल्लाह उसे अपनी रहमत में ढांप लेता है। हर काम में दूसरों का सहारा ढूंढना एक बहुत बड़ी बेइज्जती है। अगर तुम अल्लाह से राब्ता कायम नहीं कर सकते तो किसी अल्लाह वाले की सोहबत में बैठ जा, अल्लाह से राब्ता कायम हो जाएगा। जब दौलत करीब आती है तो दरवाजे पर साइल और ख्वाब में दौलत नजर आना शुरू हो जाता है। इंसान को आखिरत के अंदर कामयाब होने का सिर्फ एक मौका मिलता है और वो जिंदगी है। इसको बुरे कामों में जाया मत करना। हुस्न सलूक की सबसे ज्यादा हकदार तुम्हारी माँ है। कामयाबी चाहते हो तो मौका देने वालों को कभी धोखा और धोखा देने वालों को कभी मौका ना दो। रिश्ते कम बनाएं लेकिन उन्हें दिल से निभाएं। अक्सर लोग बेहतर की तलाश में बेहतरीन खो देते हैं। खुद पे यकीन होना चाहिए, सहारे ही तो बेसहारा करते हैं। कभी कभी जो लोग हमें बेवकूफ समझ रहे होते हैं, दरअसल हम उनकी होशियारियों को नजरअंदाज कर रहे होते हैं। टेंशन, बेचैनी और डिप्रेशन तब होते हैं जब हम दूसरों को खुश करने में जिंदगी गुजार रहे होते हैं। दुनिया में सबसे खतरनाक और बुज़दिल इंसान वो है जो आपके पीछे आपकी बुराई करते हैं और सामने आकर खुशामद करते हैं। अल्लाह की इबादत हर गम का इलाज है। अकल छोटी हो जाए तो जबान लंबी हो जाती है। दौलत करीब आती है तो 5 चीजें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना, मछली देखना या मछली खाना, ख्वाब में तख्त देखना, या जिस शख्स ने घोड़ा और ऊंट का भी ख्वाब में देख लिया तो समझ ले कि ये दौलत करीब आने की यकीनी निशानियां हैं। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, सदका को हकीर न जानो, क्योंकि इसका एक दाना भी क़यामत में पहाड़ जितना वजन रखता है। किसी फिक्र को कबूल किए बगैर उस पर गौर करना आपके तालीम याफ्ता होने की निशानी है। जो शख्स बहाना बनाने में बहुत अच्छा हो वो किसी और काम में अच्छा नहीं हो सकता। बेवकूफ आदमी का असल इल्मिया ये है कि उसकी कोई हमाकत आखिरी नहीं होती। शैतान की कामयाबी के लिए यही काफी है कि खैर और शर की कशमकश में अच्छे लोग कुछ न करें। पैसा बदतरीन आका है मगर बेहतरीन गुलाम है। असूलों के लिए जंग करना बहुत आसान है, असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। आला इखलाकी सतह अक्सर 2 किस्म के लोगों में पैदा होती है, वो लोग जिनकी तरबियत बहुत आला हो या वो लोग जिनका मकसद हयात बहुत आला हो। किसी फर्द किसी कौम को हलाक करना है तो उसकी उम्मीद को मार डालिए, और अगर उसे तामीर करना है तो उसकी उम्मीद को जिंदा रखिए। वो आदमी नादान है जो माजी से नहीं सीखता
اور بار بار پرانی غلطیاں دہراتا ہے، مگر وہ آدمی زیادہ نادان ہے جو ماضی سے سیکھتا ہے اور ہر دفعہ نئی غلطی کرتا ہے۔ جس گھر میں عورت ہاتھ سے کپڑے دھوتی ہے اس گھر سے دو چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، ہاتھ سے کپڑے دھونا ڈپریشن کو دور کرتا ہے۔ نمبر 2، کپڑوں کا دھونا رنج و غم اور خزن و ملال کو دور کرتا ہے۔ 3 لوگ جب آپ کے سامنے بات کر رہے ہوں تو انہیں مت روکیں، والدین، بچہ، غمزدہ انسان، کیونکہ ان کا دل بول رہا ہوتا ہے۔ لوگوں کی دل آپ صاف نہیں کر سکتے، مگر اپنا دل صاف رکھنا آپ کے اپنے اختیار میں ہے۔ رشتوں کو اتنا غلطیاں کمزور نہیں کرتی جتنا غلط فہمیاں کرتی ہیں۔ گہری باتیں سمجھنے کے لیے گہرا ہونا پڑتا ہے اور گہرا ہونے کے لیے گہری چوٹیں کھانی پڑتی ہیں۔ لہجے اور الفاظ کی خوبصورتی وہ خصوصیات ہیں جو آپ کو ان دیکھے انسان کا دیوانہ بنا دیتی ہیں۔ زندگی کو سمجھنا ہے تو پیچھے دیکھو اور زندگی کو جینا ہے تو آگے دیکھو۔ جب انسان زندگی کے امتحانوں سے پتھر ہو جاتا ہے تو پھر کوئی دل کو دکھا بھی دے تو برا نہیں لگتا۔ لوگوں کو تب فرق پڑنا شروع ہوتا ہے جب آپ کو کسی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ رات کو بار بار آنکھ کھلے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ تم پر قسمت کھلنے والی ہے اور بہت جلد تم کامیابی پاؤ گے۔ انسان زندگی بسر کر دیتا ہے سیکھتے سیکھتے، اور آخر کیا سیکھا؟ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا۔ جب کبھی آپ کسی وجہ سے خوشی محسوس کرو تو سمجھ جاؤ دنیا میں کوئی تو ایسا ضرور ہے جو آپ کے خوش رہنے کی دعا کرتا ہے۔ دعا کے 3 پہلو ہوتے ہیں، یا قبول ہوتی ہے، یا آخرت کے لیے ذخیرہ کر لی جاتی ہے، یا مصیبت کو ٹال دیتی ہے۔ نہیں مایوس میں اپنے خدا سے، بدل جاتی ہے قسمت بھی دعا سے۔ ہمیشہ دعا مانگا کریں کیونکہ ممکن اور ناممکن تو صرف ہماری سوچوں میں ہے، اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ زندگی سفر ہے، منزل نہیں، اس لیے دعا کا سہارا پکڑو اور اپنے سفر کو آسان بناؤ۔ جن لوگوں کی تنہائیاں پاک ہوتی ہیں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہوتا اللہ پاک تمہاری اکثر خواہشات کو رد کر کے ہمیں کتنے عذاب سے بچاتا ہے۔ انسان کا مقدر اتنی بار ہی بدلتا ہے جتنی بار وہ خدا سے دعا کرتا ہے۔ دعا کرتے رہا کرو، دعا ایسی عبادت ہے جو اللہ سے ہر بات منوا لیتی ہے۔ مصائب کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کی حفاظت شکر سے کرو۔ زیادہ مذاق کرنے سے آدمی کی عزت چلی جاتی ہے اور لوگوں سے دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ اپنی کامیابی کی قیمت دوسروں کو نہیں خود کو دو۔ اپنی کامیابی کے لیے خود کو یقین دلاؤ، دوسروں کو نہیں۔ سب سے پہلی عبادت یہ ہے کہ انسان مصیبت میں صبر کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد کا منتظر رہے۔